अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टुनाइट विद नदम सेठी। मैं हूं मुनीब फारूक और मेरे साथ मौजूद हैं नदम सेठी साहब। नाज़रीन, जैसे कि कल का प्रोग्राम था, हमने कोशिश ये की कि जो अवामी मसाइल हैं, अवाम के मसाइल हैं, उनको उजागर किया जाए ताकि लोगों की ग्रीवेंसेस जो हैं वो किसी हद तक एड्रेस हो सके। आज जो टॉपिक हमने सेलेक्ट किया है, जो इशू सेलेक्ट किया है, वो है लोकल बॉडीज़ का, यानी कि लोकल गवर्नमेंट्स का। अब बल्दियाती इदारे, उनके इंतखाबात, ये सारा निज़ाम नाज़मीन का, ये किस हद तक इफेक्टिव रहा है। बहुत से लोग ये कहते हैं कि एक आमिर का बनाया हुआ निज़ाम है और इसको ऑपरेशनल जिस तरह से था नहीं होना चाहिए, इसमें अमेंडमेंट्स की ज़रूरत है, और वो अमेंडमेंट्स काफ़ी हद तक की भी जा रही हैं। कुछ असम्बलीज़ में, कुछ प्रोविंसेस में प्रपोज हुई हैं, कई जगह जिस तरह पंजाब में बिल मंजूर कर लिया गया है, ऑल्दो अभी नोटिफिकेशंस नहीं हुए। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या नाज़मीन के इस निज़ाम से, बल्दियाती निज़ाम से, जो ग्रास रूट लेवल पर लोग हैं, क्या उनके मसाइल हल हुए या नहीं। आज भी इसके हवाले से बहुत इबाम पाया जाता है, क्योंकि एक जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन देखा जा रहा है तमाम पार्टीज़ के अंदर। अगर देखा जाए, हम जिस तरह आज ऐवान सदर के अंदर एक इजलास हुआ जिसमें 3 प्रोविंसेस के वज़रा आला ने शिरकत की, सिंध, सरहद और बलूचिस्तान। और आज जो तजावीज़ दी गई हैं वो ये दी गई हैं कि जी, एक तो अभी ऐसे हालात नहीं हैं कि बल्दियाती इंतखाबात कराए जाएँ और 1 साल का उनको डिले कर दिया जाए 1 साल के लिए। और दूसरी तजवीज़ जो दी गई वो ये है कि गैर जमाती बुनियादों पर इन इलेक्शंस को करवाया जाए। अब ये एक बहुत फोकल पॉइंट है, क्योंकि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर जिसकी सिग्नेटरी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जिसकी हुकूमत है फेडरल गवर्नमेंट की, वो उसने एग्री किया था कि ये पार्टी बेसिस पर होंगे। तो क्या ये क्लियर वायलेशन नहीं है? और जब ये सब अमेंडमेंट्स लाई जाएंगी तो क्या हमारा आइन या उसका कोई एक पर्टिकुलर सेक्शन वायलेट होगा? अब सबसे पहले आपको ऐवान सदर के हवाले से जो डिटेल थी वो मैंने बता दी है। एक पैकेज सेठी साहब हम डिस्कस करते हैं, उससे वो देखते हैं और उसके बाद डिस्कशन करते हैं। सरहद असेंबली में 25 जनवरी को बल्दियाती निज़ाम के खात्मे के लिए तरमीमी बिल पेश किया गया, जिसे ऐवान ने मंजूर कर लिया। गवर्नर सरहद ने 29 जनवरी को इस बिल पर दस्तखत कर दिए। बिल के मुताबिक सरहद हुकूमत बल्दियाती निज़ाम के खात्मे के बाद एडमिनिस्ट्रेटर्स की तैनाती और अबूरी निज़ाम बनाने में खुद मुख्तार होगी। मुस्लिम लीग नून ने बिल की हिमायत, जबकि JUI, पीपल्स पार्टी शेरपाओ और मुस्लिम लीग काफ ने तरमीमी बिल की मुखालफत की। बिल के तहत जिलाई सतह पर तमाम DCOs एडमिनिस्ट्रेटर्स होंगे, जबकि तहसील और टाउन की सतह पर TMOs खिदमात अंजाम देंगे। मालाकंड से ताल्लुक रखने वाले सराज अहमद को पेशावर का एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर किया जा चुका है, जबकि दीगर अजला में एडमिनिस्ट्रेटर्स, TMOs और यूनियन सेक्रेटरीज जल्द ही मुकर्रर कर दिए जाएंगे। बिल की मंजूरी के बाद सीनियर वजीर बशीर अहमद बिलोर का कहना था कि 6 माह के अंदर जमाती बुनियादों पर बल्दियाती इंतखाबात करा दिए जाएंगे। लेकिन अपोजिशन जमातों का दावा है कि अपने गिरते हुए ग्राफ को देखते हुए सरहद हुकूमत कभी बल्दियाती इंतखाबात नहीं कराएगी। सिंध में बल्दियाती इदारों के खात्मे और 3 माह के लिए एडमिनिस्ट्रेटर्स की तकर्री के मामले पर अभी तक कोई फैसला नहीं हो सका। MQM और पीपल्स पार्टी के दरमियान इस मामले पर शुरू से ही इख्तलाफात मौजूद हैं और कोर कमेटी के दर्जनों इजलास होने के बावजूद इख्तलाफात खत्म नहीं हो सके। गुज़श्ता दिनों सदर आसिफ जरदारी ने दौरा कराची में ऐलान किया था कि 4 माह बाद बल्दियाती इंतखाबात करा दिए जाएंगे। ताहम उसके चंद रोज बाद ही MQM और पीपल्स पार्टी के अरकान में सिंध असेंबली में झगड़ा हो गया। अगले दिन रहमान मलिक कराची पहुंचे और उन्होंने दोनों जमातों में सुलह कराई। उसके बाद से अब तक कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी। पीर के रोज वजीर बल्दियात आगा सराज दुरानी का कहना था कि मई में ही बल्दियाती इलेक्शन होंगे। बलोचिस्तान असेंबली से लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस बिल की मंजूरी के 1 माह बाद भी एडमिनिस्ट्रेटर्स मुकर्रर नहीं किए जा सके। बलोचिस्तान असेंबली में तरमीमी बिल 9 जनवरी को पेश किया गया था, जिसे ऐवान ने किसी बहस और तनकीद के बगैर मंजूर कर लिया। बिल के मुताबिक तमाम नाजमीन, नायब नाजमीन और काउंसलर्स अपने ओहदों से फारिग करके एडमिनिस्ट्रेटर्स लगाए जाने थे, लेकिन 1 माह गुजरने के बावजूद ये बिल मंजूरी के लिए गवर्नर को नहीं भिजवाया गया। हुक्काम का कहना है कि बिल चंद रोज में गवर्नर को पेश कर दिया जाएगा, जिसके बाद एडमिनिस्ट्रेटर्स मुकर्रर कर दिए जाएंगे। सेठी साहब, ये हालात जो अब तक हैं आपके सामने आ चुके हैं। आज भी ऐवान सदर में मीटिंग हुई। एक्चुअली मसला क्या है? ये पावर पॉलिटिक्स है जो आड़े आ रही है? क्या हमारी फेडरल गवर्नमेंट नहीं चाहती कि डिवोल्यूशन हो? नहीं, देखिए इस वक्त जो आपने ये पैकेज देखा है, इसमें बहुत सी चीज़ें रह गई हैं, कुछ मैं फिल इन कर देता हूँ आपको। बेसिकली ये मजाक बनाया हुआ है सारा, और जो लोग जमहूरियत की और बल्दियात की इलेक्शंस की बात करते हैं और डिवोल्यूशन की बात करते हैं, सब झूठे हैं, ऊपर से लेके नीचे तक। और मैं अब आपको बताऊंगा कैसे ये झूठे हैं और ये कहाँ हमें ले जाना चाह रहे हैं और किस किस्म के डबल स्टैंडर्ड्स हर सियासतदान, हर सियासी जमात ऊपर से लेके नीचे तक कर रही है।
سب سے پہلا سوال جو میرے ذہن میں یہ آتا ہے کہ یہ کیا یہ لوکل باڈیز ہم نے یہ ضیاء الحق صاحب نے شروع کیا اور ابھی تک یہ ایک جنرل امپریشن ہے کہ یار لوکل باڈیز تو اس وقت اہمیت ملتی ہے جب ملٹری گورنمنٹ ہوتی ہے. اچھا اس کی بھی ایک سیاسی اس کے پیچھے سوچ تھی. ضیاء الحق صاحب نے کیا, پھر مشرف صاحب نے بھی اب کیا, اور بڑی ایمفسس ہوتا ہے لوکل باڈیز کے اوپر. ہوتا اس وقت یہ ہے کہ پروونشل میں نیشنل پارٹیز بین ہوتی ہیں انڈر مارشل لاء, اور اس کے بعد بھی جو ارینجمنٹ آتا ہے اس میں بھی کوئی بین ہوتے ہیں, کوئی نہیں ہوتے, کوئی پارٹی بیسڈ ہوتا ہے, کوئی نان پارٹی بیسڈ ہوتا ہے, یہی ہوتا ہے نا. ایگزیکٹلی. تو پارٹی پولیٹیکل سسٹم کو ختم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اوپر ایک ڈکٹیٹر بیٹھا ہوتا ہے, اس کو ایک پہلے لیجیٹمیسی سپریم کورٹ دیتا تھا, لا انڈر لا آف نیسیسٹی, اور نیچے سارے سیاستدان کو خالی کر کے کوشش یہ ہوتی ہے کہ کسی طریقے کے ساتھ عوام سے لیجیٹمیسی حاصل کی جائے. تو لوکل باڈی بنائے جاتے ہیں, پھر نان پارٹی الیکشن کروائے جاتے ہیں. کہا یہ جاتا ہے کہ اب پاور عوام کے پاس آ گئی ہے, 3 ٹیئر لیول سسٹم بن گیا ہے, اب ہمیں پروونسز کی بھی ضرورت نہیں ہے اور نیشنل پارٹیز کی بھی ضرورت نہیں, کیونکہ نیشنل پارٹیز پروونشل اور نیشنل لیولز پہ ان کو ایک ہسٹوریکل ایوولوشن ہوئی ہے کہ وہ لوگ وہاں ریپرزینٹ کیے جاتے ہیں. تو یہ ملٹری گورنمنٹس جو ہوتی ہیں جن کی لیجیٹمیسی نہیں ہوتی اور جو کہ نیشنل پارٹیز کے خلاف کارروائی کرتی ہیں, وہ لوکل پالیٹکس کو اہمیت دیتی ہیں. اس لیے یہ لوکل پالیٹکس وہاں سے شروع ہوتی ہے. مگر ہوا یہ کہ لوکل پالیٹکس کی پھر ایک اہمیت جو ہے یا یوٹیلیٹی یا یوزفلنس وہ پھر عوام تک بھی پہنچی. ناظم بننے شروع ہو گئے, ریپرزنٹیشن ہو گئی, اور آپ نے دیکھا کہ 2006 میں غالباً چارٹر آف ڈیموکریسی میں 2 آپ کی لیڈنگ پارٹیز نے بڑے واضح طور پہ اس کو ایکنالج کیا, مانا اس بات کو کہ یہ لوکل باڈیز بڑی ضروری ہوتی ہیں. یہ صرف یہ نہیں کہ یہ ملٹری کی ایجاد ہے یا ان کی لیگیسی ہے, یہ ہمیں بھی اس کی اہمیت دینی چاہیے. اور اس میں انہوں نے بہت واضح طور پر جو رول اور پرنسپل بنانے ہیں لوکل باڈیز کے, وہ انہوں نے لکھ دیا. اور اگر آپ اجازت دیں تو میں چارٹر آف ڈیموکریسی سے ان کا سیکشن 10 جو ہے وہ پڑھ کے سناؤں ضرور کو. میں ساتھ لایا تھا, یہ ہے میرے پاس. یہ کہتا ہے سیکشن 10 آف چارٹر آف ڈیموکریسی, لوکل باڈیز الیکشنز ول بی ہیلڈ آن پارٹی بیسس. نمبر 1 پوائنٹ. نمبر تھرو پروونشل الیکشن کمیشنز. پارٹی بیسس through provincial election commissions, not national election commission, in respective provinces, and constitutional protection will be given to the local bodies to make them autonomous and answerable to the respective assemblies as well as the people through regular courts of law. So 3 points. ریگولر کورٹس آف لا کے ذریعے ریپرزنٹیشن کی چیکنگ ہوگی, لوکل الیکشن کمیشنز بنیں گی پروونشل, اور تیسرا یہ کہ پارٹی بیسڈ ہوں گی. یہ تھا. اب آپ آئیے کانسٹیٹیوشن کی طرف. وہاں بھی ایک بڑا دلچسپ سیکشن ہے, سیکشن کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 140A لوکل گورنمنٹ کے اوپر. یہ 2002 میں آیا. یہ بھی میں آپ کو پڑھ کے سنا دوں. ان دونوں کو سامنے رکھے اور پھر دیکھیے آج کیا ہو رہا ہے. اور یہ وہ لوگ کر رہے ہیں جو جمہوریت میں بلیو کرتے ہیں. ایک تو چارٹر آف ڈیموکریسی وائلیٹ ہو رہا ہے, اور میں ابھی آپ کو پروو کرتا ہوں اسٹیپ بائی اسٹیپ کے کیسے وائلیٹ کر رہے ہیں وہ لوگ جنہوں نے دستخط کیے, جو سگنیٹریز ہیں. اور دوسری چیز کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن کیسے ہو رہی ہے. آرٹیکل 140A لوکل گورنمنٹ کہتا ہے ایچ پروونس شیل بائی لا اسٹیبلش اے لوکل گورنمنٹ سسٹم اینڈ ڈیوالو پولیٹیکل, ایڈمنسٹریٹو اینڈ فائنینشیل ریسپانسبلٹی اینڈ اتھارٹی ٹو دی الیکٹڈ ریپرزینٹیوز آف دا لوکل گورنمنٹ. مطلب ایک لوکل گورنمنٹ سسٹم ہوگا, پروونس بنائے گی, اور اس میں ڈیولوشن ہوگی 3 قسم کی, پولیٹیکل بھی, ایڈمنسٹریٹو بھی, اور فائنینشیل بھی. اور کس کو ہوگی؟ ٹو دی الیکٹڈ ریپرزینٹیوز آف لوکل گورنمنٹ, اینڈ ناٹ ٹو دی بیوروکریٹک, اینڈ ناٹ ٹو اینی بیوروکریٹ اور ٹو اینی ایڈمنسٹریٹر. تو یہ آپ ادھر دیکھ لیں, یاد رکھیے گا یہ میں نے کہا, اور چارٹر آف ڈیموکریسی میں. اور اب آپ آئیے کہ یہ کیا کہنے جا رہے ہیں. انہوں نے سسٹم اوپر سے چھوڑ کے کہا جی پروونسز آپ فیصلہ کر لیجئے. ایک پروونس پنجاب یہ فیصلہ کرتی ہے کہ ہم نے تو یہ ساری چیز کی چھٹی کرا دی, ہم نے کوئی کنٹینیوٹی نہیں رکھنی, ہم نے کوئی الیکشن کمیشن اگر بنانی ہے تو اس کے بارے میں فیصلہ بعد میں کریں گے, ابھی نہیں کریں گے. ایک بل پاس کر دیا, اور ساتھ یہ بھی کہہ دیا کب کریں گے یہ بھی نہیں بتایا, ابھی 6 مہینے بعد. ارے نہیں, 6 مہینے کے اسمبلی اس میں سوچے گی, پھر ایک ڈیٹ دے گی 6 مہینے کے بعد. تو ایک کنٹینیوٹی توڑ دی جو پچھلا لوکل باڈی چل رہا تھا. حالانکہ اس میں لکھا ہوا ہے کہ الیکشن ہونے چاہیے, الیکشن کا نام و نشان نہیں ہے کہ کب ہوں گے, کیسے ہوں گے. اور تیسرا یہ کہ ایڈمنسٹریٹرز اپوائنٹ کیے جائیں گے.
ابھی 3 ٹیئر کا سسٹم چل رہا ہے جس میں پولیٹیکل، ایڈمنسٹریٹو اور فائنینشیل رسپانسبلٹی ٹوٹی ہوئی ہے. تو ابھی آپ بریک لے لیں تو اس کے بعد میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ یہ پنجاب گورنمنٹ نے کیسے وائلیٹ کی. صاحب ویسے پنجاب گورنمنٹ نے میاں شہباز شریف صاحب کی چھیڑ ہے شاید ناظرین ایک بریک لیتے ہیں یہاں پر, اور تقریباً 11:30 بجے کے بعد ہمیں لائیو کالز بھی کر سکتے ہیں. اس حوالے سے آپ کے کوئی سوالات ہیں تو وہ نوٹ کر لیجیے. ایک بریک لیتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے.